बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूँ राना अज़ीम। दुआ है आप पर सलामती हो, अल्लाह की ज़ात आप पर अपनी रहमत करे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदा आप पर अपनी रहमतों का नज़ूर रहे। खबर देने से पहले आज एक कहावत, चूँकि इलेक्शन का वक्त है, इलेक्शन बड़ा करीब है और इलेक्शन में हर शख्स आपसे वोट मांगने आता है, लेकिन आपके वोट की कदर क्या है ये आपको इल्म नहीं। आपको अपने वोट की कदर जानना होगी। आपको एक छोटी सी मिसाल बल्कि कहावत सुनाता हूं। एक दिन एक शख्स, जिस तरह आजकल के रवायती सियासतदान है कि मनो नोट दें किसी को और वोट खरीद लें। नोट और वोट फर्क बहुत थोड़ा है और इसी पे काम चल रहा है। एक बड़ा मारूफ सियासतदान इलेक्शन कैंपेन पे जाता है तो एक शख्स को जाकर वो 5,000 रुपया देता है। कहता है ये सबसे ज्यादा पैसे हैं वोट की कीमत के, ये 5,000 पकड़ो और मुझे वोट दे देना। वो बुजुर्ग उसकी शक्ल देखता है, हर साल उसी को वोट देता था। वो उसे कहता कि यार आप जो साहब मुझे पैसे ना दें, मुझे गधा ला दें, और जब आप मुझे गधा ला देंगे, बल्कि इस पूरे मोहल्ले के हर शख्स को एक एक गधा ला दें, तो पूरा इलाका सारा आपको वोट देगा, कोई एक शख्स भी आपसे बाहर नहीं जाएगा। जो सब बड़े खुश होते हैं, जो सब जाते हैं मार्केट, जाके देखते हैं किसी भी मार्केट के किसी भी गली मोहल्ले कोने में चौक चौराहे में 40-50 हज़ार से कम कीमत पर गधा नहीं मिलता। जो सब परेशान हो जाते हैं, मैं 5,000 में इतने अपनी तरफ से मैंने पैसे दिए कि 5,000 में वोट खरीदूंगा, ये तो 40-45 हज़ार रुपये का गधा है, तो मैं ये तो मुमकिन नहीं है। वो वापस आता है, फिर उसी बुजुर्ग को, जो बुजुर्ग उस इलाके का बड़ा भी होता है, सब उसको मानते भी हैं, उसको आके कहता है जी नहीं जी आप ये 5,000 पकड़े, वो गधा तो 40-45 हज़ार से कम का आता नहीं है, मैं कहां सबको गधा लेकर दूंगा। तो यार आपको बताऊं वो शख्स क्या कहता है। तो वो बुजुर्ग उस वक्त कहता है कि चो साहब, मेरे वोट की, मेरी इज्जत की वैल्यू एक गधे के बराबर भी नहीं है, और आप मुझसे वोट मांग रहे हैं। आपको यह सोचना होगा कि आपकी वैल्यू एक गधे के बराबर भी नहीं है सियासतदानों की नज़र में। मैं तमाम सियासतदानों को बुरा नहीं कहता, लेकिन मौजूदा हालात में जो चल रहा है उसकी नज़र में। खबर आपको दे रहा हूँ, खबर बड़ी मज़ेदार है और खबर बड़ी सियासत के हवाले से अहम तरीन है। तमाम सियासी जमातों के जो PDM का हिस्सा रही हैं, कराची में बनने वाले यानी सिंध में बनने वाले इत्तेहाद समेत, KPK में बनने वाले इत्तेहाद समेत, पंजाब में बनने वाले इत्तेहाद समेत तमाम जगहों पर बड़े तगड़े तगड़े उम्मीदवारों ने अपने हलके तब्दील करवाना शुरू कर दिए हैं। अपने हलकों की बजाय उन हलकों में इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है जहां उन्हें कमजोर उम्मीदवार नजर आता है। लेकिन मेरे अंदाजे में तो शायद पाकिस्तान के किसी हलके में भी कोई भी उम्मीदवार कमजोर ना हो। आपको वह हलके बता रहा हूं। परवेज खटक हलका तब्दील, एमन वली खान हलका तब्दील, फजलुर रहमान हलका तब्दील, फारूक सत्तार हलका तब्दील, इसी तरह खालिद हलका तब्दील। पंजाब में आ जाएं, शहबाज शरीफ हलका तब्दील, नवाज शरीफ हलका तब्दील, मरियम नवाज शरीफ हलका तब्दील। आगे आप आते जाएं, जहांगीर तरीन हलका तब्दील, अब्दुल अलीम खान हलका तब्दील। ये सारे वो सियासतदान हैं जिन्होंने माजी में जिन हलकों से इलेक्शन लड़ा, अब उन हलकों से इलेक्शन नहीं लड़ रहे।
وجہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کی پلاننگ کے مطابق ان کے مقابلے میں ایسے امیدوار اتارنے کا فیصلہ کیا گیا ہے جو امیدوار ان کو ٹف ٹائم دیں گے، اور یہ اس ٹف ٹائم سے اور اپنی شکست کے خوف سے بچنے کے لیے نئے حلقوں کی تلاش میں نکل پڑے ہیں۔ سیاست کا حال یہ ہو چکا ہے کہ سیاست بالکل بیچ چوراہے ایک ہنڈیا کی طرح ٹوٹنے پھوٹنے اور گلنے گلانے والی بن چکی ہے۔ میرے پاس جو اہم ترین ذرائع اطلاع ہے کہ بہت سے سیاسی جماعتوں کے اہم ترین رہنما اپنے حلقوں سے بھاگ گئے ہیں، نئے حلقے تلاش کر رہے ہیں۔ لوگ پہلے نئے آشیانے تلاش کرتے تھے، نئی سیاسی جماعتیں تلاش کرتے تھے، اب نئے حلقے تلاش کرنے کی بنا پر انہیں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دوسرا، پاکستان تحریک استحکام ایک جلسے کے بعد، کاموکی کے جلسے کے بعد، اس تنظیم کے مرکزی رہنما اس تحسین کے بالکل روح رواں کی طرف سے سٹیج پر تقریر کے دوران تمام بیٹھے ہوئے لوگوں کو تحریک انصاف کا کہنے پر جہاں ان پر تنقید ہو رہی ہے، وہاں انہی کی پارٹی کے اندر ایک چیز واضح طور پر کہی جا رہی ہے کہ آپ نے یہ نام لے کر جن پر آپ تنقید کرتے تھے، آپ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ آپ کے اس نام لینے سے یہ ثابت ہو گیا ہے کہ آپ اور ہماری جماعت غلط ہے، وہ سب ٹھیک تھے اور ٹھیک ہیں۔ حالات اس قدر چلے گئے ہیں کہ اب اس سیاسی جماعت کا مستقبل بھی مکمل طور پر داؤ پہ لگ گیا ہے۔ سننے میں تو آیا کہ شاید اب عہدوں میں بھی تبدیلی ہو جائے اور اب شاید ان کے منہ سے کوئی نیا سکینڈل ایسا سامنے لایا جائے کہ جس سے یہ تاثر جائے اس وہ ان کی طرف سے جائے کہ نہیں، وہ سخت ترین خلاف ہیں، وہ سب کچھ غلط سے یا اچانک سے منہ سے نکل گیا تھا، جبکہ ایسا معاملہ نہیں ہے۔ تیسرا، آپ کو یہ خبر دے دوں کہ پنجاب میں جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے، اس سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں بظاہر وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نظر نہیں آ رہی، لیکن بیک ڈور رابطوں میں، لندن پلان میں اور کچھ اہم ترین ملاقاتوں میں یہ بات ڈیسائیڈ ہو چکی ہے کہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ اگر اسی پلان کے تحت الیکشن نہیں سلیکشن یا الیکشن برائے نام یا پھر جو بھی معاملہ ہوتا ہے تو اس صورت میں یا وہ جیتتے ہیں کسی صورت میں تو پھر پنجاب کی وزارت اعلیٰ شریف خاندان کے گھر میں نہیں ہوگی۔ کے پی کے کی وزارت اعلیٰ پرویز خٹک کے پاس نہیں ہوگی، بلوچستان کی وزارت اعلیٰ باب پارٹی کے پاس نہیں ہوگی، اور سندھ کی وزارت اعلیٰ ایم کے ایم اور اتحاد کے پاس نہیں ہوگی۔ یہ تھی آج کی اہم ترین خبریں۔ مزید اس میں کیا ہوگا انتظار کیجیے، میرے اگلے ویڈیو کا اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔